अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आरटी इस्लामी रिएक्शन। मैं हूँ राहा। मैं हूँ तूबा। अभी हम लोग एक और वीडियो पर रिएक्शन दे रहे हैं, वो है आमिर हक भाई की। लोग ये सवाल उठाते हैं कि इस्लाम में औरतों को आधी अकल वाला कहा गया है, तो क्या ये बात सच है कि नहीं, इस पर हम तफसील जानेंगे। चले हम पहले वीडियो देखते हैं और अपना रिएक्शन देंगे। और रिएक्शन देने से पहले आप लोगों से कहेंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट में भी बताएं कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं। चलें जी, हम पहले वीडियो ज्वाइन किए सीमा जडेजा। वेलकम ऑन द स्टेज सीमा सिस्टर, वेलकम। अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सिस्टर, कोई प्रभु सवाल, कोई बात? जी जी जी। आमिर भाई, एक छोटा सा सवाल था जी कि जैसे आपको पता है मैं कन्वर्टेड मुस्लिम हूँ। जी तो जी। ये जो दूसरे लोग हैं वो कन्वर्टेड, जो लेडीज होते हैं मुस्लिम, उनको ये आधे दिमाग वाले क्यों कहते हैं? जरा अगर आपको कुछ इस बारे में पता हो तो आप जरा बता दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे क्या कहते हैं, बहुत ज्यादा कमेंट्स आए हैं इस हाँ, वो हवाले से आएंगे, ना। वो आएंगे, वो आएंगे। हाँ, मैं समझ गया, मैं समझ गया हूँ। वो हम्म अगर आप मेल होती तो ना आपको हम्म। कहते, फीमेल है इसलिए कह सही। रही हैं। उसके पीछे वजह है, रीजन है। देखें, इनको ना स्क्रिप्ट दी जाती है। अगर कोई मेल कन्वर्ट हो गया है तो उसको दी जाएगी पूरी की पूरी, उसके खिलाफ स्क्रिप्ट दी जाएगी। ठीक है, मिसाल हम्म। के तौर पर उसको कहा जाएगा तेरी बीवी का हलाला हो गया, ठीक है, या भी करवाएगा, अच्छा। ठीक है। तेरी बेटी बेटी जो है वो एक खामंद के साथ होगी या उसके यानी वो चौथी बीवी होगी या दो बीवियां होंगी, इस तरह की स्क्रिप्ट देते हैं। अगर कोई हम्म। लड़की होगी ना तो उसके लिए स्क्रिप्ट और होती है, इसलिए वो इतराज करते हैं। इनमें से किसी से भी, ये जो कमेंट कर रहे होते हैं आपकी वीडियो हम्म। के नीचे, और मैं जिनको नहीं पता उनको बताता चलूं कि सिस्टर अलीना के चैनल के ऊपर इनकी रिवर्स स्टोरी बहुत जबरदस्त पड़ी है, मैंने सुनी थी, माशाल्लाह बड़ी जबरदस्त इनकी स्टोरी थी। अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे, इस्तकामत दे के उन्होंने इस्लाम कबूल किया। तो इनकी सिस्टर सीमा की स्टोरी जरूर सुनिएगा। बहुत टफ लाइफ इन्होंने देखी और कैसे ये चेंज हुई, उसमें किन किन लोगों का रोल था, वो स्टोरी सुनने से ताल्लुक रखती है। खैर भला, कमिंग बैक टू द क्वेश्चन, वो ये है कि आपको कमेंट्स में ये कहेंगे ये आप तो आधी अकल वाली हो, आपको तो बात भी नहीं करनी चाहिए, ऐसी बात करती हम्म। एक हदीस या कुरान की एक आयत भी नहीं जो आधी कहती हो। पॉइंट नंबर 1, हम्म। ये जितने कहते हैं ना, आपने उनको कहना हदीस दो जिसमें ये लिखा हो कि मैं आधी अकल हूं। हम्म। एक भी नहीं, ना कुरान ना हदीस, आधी अकल कहीं भी नहीं है। वर्ड क्या हम्म। है वहां? नक्स है, नक्स। इसको मैंने एक्सप्लेन किया था, नक्स, नून काफ अस्वाद। नक्स का मतलब क्या होता है? नक्स का मतलब होता है किसी चीज को मिस करना या कोई चीज रह जाना, उसको कहते हैं नक्स। अब मैं इसको बहुत ज्यादा घुमाना नहीं चाहूंगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड रखूंगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड सुन लें। हम्म। एक वीडियो मेरे चैनल पर आबाद हक ऑफिशियल पर पड़ी है, माय बॉयफ्रेंड वाज अ मुस्लिम, ठीक है, ये वीडियो हम्म। पड़ी है। एक हिंदू लड़की आई थी जो कि एथियस्ट हो गई थी, उसका बॉयफ्रेंड था मुसलमान, उससे शादी करना चाहती थी, तो उसने कहा कि पहले इस्लाम कबूल करो तो मैं शादी करूंगा, तुम हिंदू हो, मैं नहीं कर सकता। उसकी स्टोरी है। उसमें मैंने बीबीसी का 2004 या 6 का एक आर्टिकल पेश किया था, फरवरी का। यूके के अंदर एक स्टडी की गई थी जिसमें हजारों यूथ के, लड़कियां भी थी और लड़के, आईक्यू टेस्ट हुआ था, और उनका जो रिजल्ट निकला था वो ये निकला था कि फीमेल्स का आईक्यू कंपेयर टू मेल लेस आया है। मेल स्टूडेंट्स के आईक्यू जो टेस्ट आया, ये सर्वेज होते हैं वहां पर आईक्यू के। सिमिलरली औरत के हवाले से ये बात आपको ध्यान में रखनी चाहिए, जो हदीस में आया वो ये आया है कि फैसला करने में, चूंकि औरत बहुत ज्यादा इमोशनल होती है, ट्रैप हो सकती है इमोशनली, मूड स्विंग्स होते हैं, ठीक है, चीजों की रियलिटी से उस तरीके से वाकिफ नहीं होती जिस तरह मेल होता है। उसकी वजह है, वजह यह है कि मेल का एक्सपोजर या मेल दुनिया में जिस तरीके से एक्सपोज होता है, फीमेल वैसे नहीं होती। ये ऑब्वियस सी बात है, चाहे वेस्टर्न लेडी ही क्यों ना हो, फीमेल क्यों ना हो, हमने उनको भी धोखा खाते और चूना लगवाते देखा हुआ है। तो ये याद रखना चाहिए कि फीमेल की साइकोलॉजी या उसकी जो फिजियोलॉजी है वो ये चीज डिमांड करती है कि वो मेल से फिजिकली, साइकोलॉजिकली कम मानी जाती है। इवन वेस्ट के अंदर जब सर्वेस किए गए, कम मानी जाती है, आधी नहीं, कम, ठीक है। अब हम सामने प्रैक्टिकली रख लेते हैं। अगर किसी को लगता है कि नहीं जी औरत मर्द से हर तरह बराबर है,
तो मेल और फीमेल्स के मैच करवा देते हैं ओलंपिक्स के अंदर भी और वर्ल्ड कप्स के अंदर भी। अच्छा, रिसेंटली अमेरिका के अंदर एक ट्रांस था जिसने क्लेम किया कि मेरा जेंडर जो है वो फीमेल है, जबकि वो मेल था, और हकीकत यह है कि उसने अभी ऑपरेट भी नहीं करवाया हुआ था कि वो जो मेल जेंटाइल है उसको चेंज करवाकर वो फीमेल, प्रॉपर फीमेल की कैटेगरी में आता। उनके बकौल ही मैं कह रहा हूं, वेस्ट के बकौल। वो जब चेंज रूम के अंदर जाता है तो लड़कियों ने शोर डाल दिया, उन्होंने कहा हम तो इसके सामने कपड़े नहीं उतारेंगी। ठीक है, नंबर 1। और नंबर 2, उन्होंने ये कहा और अपने फेस को हाइड किया उस डॉक्यूमेंट्री के अंदर, उन्होंने कहा कि ये हमसे चैंपियनशिप के अंदर भी जीत जाता है, जब से ये आया है तो जो फीमेल एक्सपर्ट थी स्विमिंग की वो हारती जा रही है, कॉन्टिन्यूसली हार रही है। क्यों? क्योंकि वो मेल है, ओरिजिनली तो मेल है। अब मकसद, ये सारी बात रखने का मकसद ये है कि मेल पब्लिक डीलिंग के अंदर, डिसीजन मेकिंग के अंदर, स्टांस टेकिंग के अंदर और चीजों को टैकल करने के अंदर फीमेल से ज्यादा स्ट्रांग पाया गया है। ये कुदरती बात है और मैंने उस वीडियो के अंदर आर्टिकल भी शेयर किया है बीबीसी का। ठीक है, ये चीजें समझनी चाहिए। उसके बाद आप देखें, एक औरत के लिए ये बात समझना मुश्किल नहीं है, सवाए जिद के और ब्रेन वॉशिंग के और इस्लामोफोबिया के कोई चीज नहीं है। वो पता क्या करता, मैं आपको बताता हूं, इंसान जब जिद्दी हो जाता है ना, वो हकीकत को मानने से इनकार कर देता है, जबकि उसके इनकार से हकीकत बदलती नहीं है। मिसाल के तौर पर मर्द कई चीजों में औरत से पीछे है, ये हकीकत है। मतलब मिसाल के तौर पर औरत जिस तरीके से बच्चों की परवरिश करती है, मर्द उसके पास भी नहीं पहुंच सकता। औरत जितनी पेन बेयर करती है डिलीवरी के दौरान, जितने मूड्स वो टैकल कर रही होती है, इमोशनल्स को जिस तरह वो टैकल करती है, उस तरह मेल नहीं कर सकता। जितने स्ट्रॉन्ग कॉम्प्रोमाइजेस जिंदगी के अंदर स्ट्रगल वो औरत करती है, वो मेल नहीं कर सकता। ये उसके बेनिफिट्स हैं या उसके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं, उसकी पावर्स हैं, ये मेल की नहीं है। तो इन चीजों के बैलेंस के साथ जो है वो सोसाइटी रन होनी चाहिए थी। इन्होंने औरत को औरत की कैटेगरी से निकालकर मेल की कैटेगरी में रखा, और जब औरत मेल की कैटेगरी में रखने के बाद मार खा चुकी तो फिर रोना डाल दिया, फेमिनिज्म फेमिनिज्म, मर्द ने हमारे साथ ज्यादती कर दी। तो मर्द की लाइन में आई क्यों? औरत की लाइन में रहती तो वर्षा नहीं ज्यादती होती। ये है सारा मसला। तो बहुत शुक्रिया आदि इनको कहिएगा कि आप आदि अकल वाली की मुझे रेफरेंस दे दीजिएगा, वहां नक्स है। नक्स से मुराद होता है कि बहुत सी चीजों में औरत जो है वो डिसीजन मेकिंग के अंदर मिस कर जाती है, जो कि प्रैक्टिकली हमने होते हुए देखा हुआ है। ठीक है ना? जिस तरह मर्द को, मैं आपको बताता हूं, ये जुमला जो है कि कामयाब मर्द के पीछे औरत का हाथ होता है, 100% ठीक है, क्योंकि मर्द कभी भी दुनिया के साथ लड़ ही नहीं सकता जब तक वो उसको घर से सुकून ना हो। वो एक कंप्लीट मैन बनता ही नहीं है, याद रखा आपने, एक मेल बनता ही नहीं है, औरत का उसमें हाथ है। इसी तरीके से औरत क्वीन बन ही नहीं सकती, सोसाइटी के अंदर एक बेहतरीन प्रोडक्ट को लॉन्च ही नहीं कर सकती एज अ मेल और फीमेल, जब तक औरत के सर के ऊपर, उसकी पुष्ट पनाई के ऊपर एक मर्द का साथ ना हो। इसमें बुराई क्या है, मुझे समझ नहीं आती। तो वो बस ईगो है ना इन लोगों की। सॉरी जी जी बोले बोले। मैं कह रही हूँ कि बस इन लोगों की ईगो है ना, उनको आधा नॉलेज है शायद, या पता नहीं है, और या तो इनको बहुत ही बड़े पैमाने में ब्रेन वॉश किया जा रहा है विया एड्स और सोशल मीडिया। आई थिंक ये वजह है, इस वजह से शायद वो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। हाँ, और दूसरी चीज मैं सीमा से आपको एक और चीज ऐड कर देता हूं, ये याद रखें कि नेक्स्ट, जो कि मुझे अब सुन रहे हैं लोग, तो हो सकता है अब आपको कमेंट और तरीके से आए, तो वो मैं बता देता हूं। अब वो एक आयत आएगी जिसमें आदि गवाही का जिक्र मिलेगा। ठीक है, आदि गवाही यानी दलील क्या है, यानी कंटेंट क्या है, आदि गवाही का। उसको उठा के क्या करेंगे, आदि अकल। अच्छा, अब इनको मैं एक एग्जांपल से समझाता हूं। साफ तौर पर फिक़ा के अंदर दलाइल मौजूद हैं कि वो मसले जिनमें औरत की एक्सपर्टीज हैं, मिसाल के तौर पर फैमिली, प्रेगनेंसी, मेंसेस के इश्यूज हैं, मूड स्विंग्स के इश्यूज हैं, औरतों के मसाइल हैं, वहां पर औरत की गवाही ही मानी जाएगी, मर्द की गवाही मानी नहीं जाएगी। तो वहां तो मर्द तो आधी अकल से भी नीचे गया अगर उससे उठाते हैं तो। समझ आए मेरा पॉइंट? यानी इस्लाम ने यह कहा है कि गवाही उसकी होगी जो अहल होगा। अहल होने से मुराद यह है कि जो चीजों को अंडरस्टैंड करता हो। औरत के जो इश्यूज हैं वो औरत से बेहतर अंडरस्टैंड ही कोई नहीं कर सकती, वहां मेरी गवाही नहीं चलेगी, चाहे मैं कितना ही स्ट्रांग और समझदार मर्द क्यों ना हो, मेरी गवाही चलेगी नहीं। ठीक है ना? तो इसका मतलब है कि गवाही से इशू नहीं। अब अगला पॉइंट समझ लें, कुरान में जिस जगह पर औरत की आधी गवाही का कहा गया है उसका कॉन्टेक्स्ट है, और पता है क्या कॉन्टेक्स्ट है? कॉन्टेक्स्ट ये है कि औरत अगर बिजनेस करना चाह रही है, मार्केट में निकलना चाह रही है,
تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ یا تو اس کا محرم اس کے ساتھ ہو, ہسبینڈ, باپ, بھائی, بیٹا, یا کوئی محرم, ماموں اور چاچا اس کو سپورٹ کرے, ٹھیک ہے, اس کا محرم ہو, مستقل محرم جو ہوتا ہے. محرم سے مراد یہ ہے جس کے ساتھ اس کی شادی نہیں ہو سکتی اور وہ بھائیوں کی طرح ہو, باپ کی طرح ہو, ایسا خون کا رشتہ ہو جس کے اندر شادی نہ ہو سکتی ہو, نمبر 1. دوسری چیز یہ وہاں بیان کی گئی ہے کہ اگر کوئی میل نہ ہو تو دوسری عورت اس کو سپورٹ کے لیے آئے. اب اس کی میں مثال سمجھاتا ہوں. ویسٹ کے اندر پرسنل سیکرٹری کتنا بڑی اس کی جو ہے وہ جابز اور ویکینسیز آتی ہیں, میلز کی آتی ہیں, میلز کی. وہ کہتے ہیں ہم سے ہماری فائلز مینج نہیں ہو رہی, ہمیں پرسنل سیکرٹری چاہیے. کچھ لوگوں کو تو ویسے چسکا ہوتا ہے پی اے رکھنے کا, ٹھیک ہے, مگر یہ ایک بڑی ویکینسی ہے ویسٹ کے اندر. اس کا مطلب یہ ہے کہ میل کو بھی ضرورت ہوتی ہے بزنس کرتے ہوئے کہ اس کی ایک پرسنل سیکرٹری ہو جو اس کی فائلز ٹھیک کرے, تو عورت کو تو بالاولا ہوگی. اسلام یہ کہتا ہے, بس وہاں پر صاف لکھا ہوا ہے اس گواہی کے اندر قرآن کی اس آیت میں کہ اللہ نے کہا کہ تاکہ اگر ایک عورت بھول جائے تو دوسری اس کو یاد کروا دے. یہ سٹرونگ پوائنٹ تھا یہاں بیان کرنے کے لیے کہ عورت چونکہ بزنس ایکسپوئر نہیں ہوتا, پبلک ڈیلنگ نہیں ہوتی, مارکیٹ کے اندر اس طریقے سے وہ گھومی پھری نہیں ہوتی, بندوں کے ساتھ اس طریقے سے کھل کے وہ نیگوشیشنز نہیں کر سکتی, بارگن نہیں کر سکتی, ہچکچا جاتی ہے, اس کو ٹریپ کرنا آسان ہوتا ہے, اس کو چونا لگانا آسان ہوتا ہے. ایسی صورت میں اگر دوسری عورت ہوگی وہ اس کو یاد کروا سکتی ہے, اچھا مشورہ دے سکتی ہے, پوائنٹ نمبر 1. اور اگر کوئی محرم ساتھ ہوگا تو وہ اس کو بچا سکے گا, بیٹا یہ بندہ تمہارے ساتھ دھوکا کر رہا ہے, میں اس سے بات کرتا ہوں, میں اس کو ڈیل کرتا ہوں. اسلام ہر طرح سے عورت کو سیکیور کرتا تھا. انہوں نے کہا نہ, اگر یہ عورت کو سیکیور کر دیا تو عورت کو کموڈٹی کیسے بنائیں گے, عورت کو پروڈکٹ کیسے بنائیں گے, عورت کو مارکیٹنگ ٹول کیسے بنائیں گے, عورت کی آدھی ننگی پکچرز بڑے بڑے بینر پر لگا کر اس کے نام پہ پیسے کیسے کمائیں گے, اور ہاف ویج اس کو دے دیں گے, مرد پیسہ کمائے گا. یہ ہے وہ سارا سینیریو جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. اسلام نے جہاں کہا کہ عقل میں نقص ہے وہاں یہ چیز تھی کہ وہ ڈیسیجن سینس یا سٹانس لینا یا فیملی کو چلانا, اس حوالے سے کیا ہے. نمبر 2, اس چیز کے اندر جو گواہی کی آدھی کی بات کی ہے وہ کیا چیز ہے. اب یہ ساری چیزیں میں نے رکھ دی ہیں. اس میں ایک آیت بہت زیادہ پیش کی جاتی ہے, وہ ہے الرجال قوامون علی النساء. مرد جو ہے وہ عورتوں پر قوام ہوتا ہے. قوام قام سے نکلا ہے, قام یقوم سے, قوام مبالغے کا صیغہ ہے, ٹھیک ہے, یعنی ایڈجیکٹو ہے, سپر ایڈجیکٹو کی ڈگری ہے, یہ سپرلیٹو ایڈجیکٹو کی ڈگری. کیا مطلب ہے اس سے کہ مرد جو ہوتا ہے وہ عورت کی پشت پناہی کرتا ہے. قوام کہتے ہیں ایسی چیز کو جو چیزیں ستون کو, آسان لفظوں میں بتانے لگا ہوں, سکمب کہتے ہیں جسے سنسکرت کے اندر سکمب. سکمب کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کی سپورٹ, جیسے چھت کو کھڑا کرنے کے لیے کھمبا لگاتے ہیں, پلر لگاتے ہیں, تو اس کو کہتے ہیں قوام. اب اس کی مثال کیا ہے, قرآن میں اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کے بارے میں کہا ہے الدین القیم. دین القیم یہ اسی کام سے نکلا ہے جس سے قوام نکلا ہے. تو دین اسلام کا ایک صفاتی نام ہے دین القیم. کیا مطلب ہے اس کا کہ ایسا دین ہے جو سوسائٹی کو سپورٹ کرتا ہے, اس کے لیے پلر کا کام کرتا ہے, کہ اگر اسلام دین کو سوسائٹی میں امپلیمنٹ کر دیا جائے یہ دین قیم کی شکل اختیار کر جائے گا کہ پوری سوسائٹی اپنی اصل شکل میں اور خوبصورتی کے ساتھ فلو کے اندر آ جائے گی. اسی طریقے سے اگر مرد کو فیملی سسٹم کے اندر قوام مان لیا جائے, آپ کا سسٹم ایسے چلنا شروع ہو جائے گا, آپ کو پتا چلے گا کہ رسپانسبلٹی کیا ہے. اور پھر مرد اگر غلطی کرے گا تو اس کی پکڑ دنیا میں بھی ہوگی اور آخرت میں بھی ہوگی, کیونکہ ہر مرد اپنی فیملی کے لیے مسئول ٹھہرایا جائے گا. میں نے اس پر آباد حق آفیشیل پر ایک کلپ ہے, فیمنزم از اے تھریٹ ٹو وومن. فیمنزم از اے تھریٹ ٹو وومن. اس کلپ کو اگر آپ دیکھیں گے تو اس کے آخری پارٹ کے اندر میں نے ایکسپلین کیا ہے کہ جو مرد اسلام کے نام کے اوپر عورتوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں ان کو یہ ڈرنا چاہیے کہ اللہ کی ذات آپ کے دلوں کے حال کو جانتا ہے. اگر تم اسلام کا غلط استعمال کر کے عورتوں پر زیادتی کرو گے وہ تو اسلام سے دور جائیں گی, تمہیں ان کا جرم علیحدہ ملے گا اور تمہیں اپنی سزا بھی ملے گی جو اللہ کے سامنے پیش کیے جاؤ گے. اس لیے اس چیز کو بیلنس قائم کرنا چاہیے. ٹھیک ہے سسٹر, اور کو بات کر لیں. ٹھیک ہے عامر بھائی, بہت شکریہ. میں نے ویسے سسٹر کی اسٹریم میں جاتی ہوں لیکن آج دیکھا کہ سسٹرز آ رہے ہیں نا, تو میں نے کہا میں آپ سے یہ سوال پوچھوں کہ کافی دنوں سے میرے مائنڈ میں چل رہا تھا. بہت شکریہ عامر بھائی, اللہ آپ کو سلامت رکھے. اوکے, جزاک اللہ حافظ. ایک بہترین ویڈیو, اور بے شک عامر بھائی نے اپنے بالکل صحیح طرح سے بیان کیا ہے, اس میں کوئی شک ہے ہی نہیں. عورت ایموشنلی طور پہ ویک ہوتی ہے, جذباتی ہوتی ہے, ہر
چیز کو دل سے وہ لیتی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے مرد کو مینٹلی طور پہ زیادہ اسٹرانگ بنایا ہوا ہے. اب وہی والی بات ہے کہ جب ہم عورتیں مردوں کے مقابلے میں کام کرنے لگ جائیں گے، اللہ پاک نے ہر کسی کی ڈیوٹیز لگائی ہوئی ہیں، مرد کی بھی اور عورتوں کی بھی. مرد کی جو ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ نے وہ کمانا، باہر کا سارا کام سنبھالنا، اور عورت کی جو ڈیوٹی ہے وہ گھر سنبھالنا، بچوں کی پرورش کرنا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب اگر ہر انسان اپنی اپنی جگہ پہ اپنے اپنے کردار نبھائے تو ہمارا معاشرہ بہترین معاشرہ بن جائے. پر نہیں، اب کچھ لوگ اٹھے، انہوں نے عورتوں کو کہا تم اپنی آزادی کے لیے آواز تو بلند کرو. وہ آواز تو بلند ہوئی نہیں. جتنے عورتیں ہیں، اگر عورتیں ہی آدمی بن جائیں گی تو پھر اللہ تعالیٰ نے مرد کیوں بنائے؟ مرد اور عورت اس لیے بنائے کہ ایک دوسرے کو سمجھیں اور ساتھ دیں اور نبھائیں. بے شک ایک کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہی ہاتھ ہوتا ہے. اگر وہ عورت اس کو سکون نہ دے کہ کیا وہ مرد کبھی بن پائے گا ایک کامیاب مرد؟ کیا وہ کبھی معاشرے کا وہ رکن بن پائے گا جو ہم چاہتے ہیں؟ اگر ہم کسی انسان کو دیکھتے ہیں کہ کوئی مرد کسی اور دوسری عورت کی عزت کر رہا ہے تو ہم یہی کہتے ہیں کہ ہاں، اس کی ماں نے اس کی پرورش بہترین طریقے سے کی ہے، اگر نہ کی ہوتی تو یہ اس طرح سے عزت نہ دیتا. ایک عورت ہی وہ گھر بنا سکتی ہے جس کے اندر سکون، تربیت اور ہر طرح کی پریشانی کو حل کرنا، اور اس مرد کو ساتھ لے کے چلنا، چاہے وہ اس کا بیٹا ہو، میاں ہو یا اس کے پاپا ہو. وہ ہر طرح سے بہترین ساتھ نبھاتی ہے اس گھر کے اندر چار دیواری کے اندر رہتے ہوئے. اگر ہم یہ کہنا شروع کر دیں نہیں جی نہیں، جو مرد ہے وہ کہتے ہیں وہ عورتیں کیوں نہیں بن سکتی، نہیں، عورتیں عورتیں ہی رہیں گی قیامت تک. بس ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہمیں اپنی ڈیوٹیاں نبھانی چاہیے، جو بھی ہمارے اللہ پاک نے ہمیں ڈیوٹیز دی ہیں. اگر ہم اسے بڑھ کر کریں کہ نہیں ہم مردوں کی طرح زندگی گزاریں گے، بیٹھ جائیں گے، گپے لگائیں گے، اس طرح سے زندگی نہیں عورت کی گزرتی. عورت کی پہچان ہی اس کی اصل میں گھر ہوتی ہے. جب ہم کسی کے گھر میں جاتے ہیں سب سے پہلے ہم یہی دیکھتے ہیں کہ یہ عورت کا رکھ رکھاؤ کیسا ہے اور یہ گھر کو سنبھال کیسے رہی ہے. اور مرد کا یہ دیکھا جاتا ہے کہ یہ باہر کس طرح سے دوسرے مردوں سے ڈیل کرتا ہے، کیا یہ اپنی زبان کا پکا بھی ہے یا نہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے اور ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. لوگ آ کر ہمارے کمنٹ باکس میں بھی بولتے کہ آپ کے اسلام میں عورتوں کو آدھی عقل والا کہا گیا ہے. سو اب یہ جو ان کی اپنی کتابوں میں ہے اس کے بارے میں وہ کیا کہیں گے؟ ٹھیک ہے نا، مسلمانوں کے اوپر تو بہت ساری ایلیگیشنز لگا دیتے ہیں یہ وہ، پر اپنی دفعہ کیا ہے؟ سو آپ کو بھی اپنی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کو پڑھنا چاہیے، تفصیل سے پڑھنا چاہیے کیا ہے اس میں. اسلام میں تو ہر چیز کے اوپر ایک چیز پر کام کیا جاتا ہے. آپ لوگ اگر غور کرو نا، جو اسلام قبول کرتے ہیں کبھی ان سے پوچھو کہ انہیں کیا اس میں محسوس ہوا. جب لوگ یہ بولتے ہیں نا کہ ہمیں اسلام میں آزادی نہیں ہے، جو عورتیں بولتی ہمیں آزادی نہیں ہے، ان کو کیا آزادی چاہیے؟ آزادی کا کیا مطلب ہے؟ آزادی کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کو رائٹس ملیں، اور اسلام نے پورے رائٹس دیے. اگر آزادی کا مطلب یہ ہے کہ آپ باہر جا کے اپنی عزت کو نیلام کریں تو یہ تو آزادی نہیں ہے نا. آپ حرام گوشت کو کھائیں، یہ بھی آزادی نہیں ہے. اور یہ سب کچھ کرنے کے بعد حرام موت مر جائیں، یہ بھی آزادی ہے. یہ سوچنے والی بات ہے. اور پہلی بات یہ کہ اسلام میں آدھی عقل والی عورت کس بنیاد پہ کہا گیا ہے یا کس چیز پہ کہا گیا ہے وہ سائنٹیفکلی آپ جا کر دیکھ لیجئے. اور ویسے بھی اگر کسی جگہ پر بھی عورت کو دیکھا جائے نا تو وہ ایک نازک مزاج انسان، حساس ہوتا ہے، سینسیٹیو ہوتی ہے. اسی لیے آدمی مینٹلی طور پر اسٹرانگ ہوتا ہے، عورت اتنی زیادہ اسٹرانگ نہیں ہوتی. یہ آپ لوگ بھی جانتے ہو. یہ لوگ کہتے ہیں کہ مسلمانوں میں یہ ہے حلالہ ہو جاتا ہے. حلالہ تو حرام ہے. اللہ اور اللہ کے رسول نے کہا ہے کہ جو حلالہ کرے گا یا کروائے گا، اللہ اور اللہ کا رسول کی طرف سے اس کو لعنت بھیجی گئی ہے. لعنت کو تو پتہ ہے نا آپ لوگوں کو. اسی طرح سے اگر آپ لوگ چاہیں تو اچھے سے اسٹڈی کیا کریں، کام کیا کر. سو اسی کے ساتھ ہم لوگ آپ لوگوں سے کہنا چاہیں گے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ باکس میں بتائیں کہ آپ لوگوں کو ہمارے ریئیکشن، ہم کون سی ویڈیوز پہ آپ کو ریئیکشن دیں. سو اسی کے ساتھ ہم لوگ آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ نگہبان.